आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से, हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए। सबक नंबर 7 में आप सबको खुश आमदीद। आज के सबक में हम रुकू और सजदे की तस्बीहात पढ़ेंगे। ग्रामर में नए हरूफ पढ़ेंगे, जो हम हरूफ जार पढ़ रहे हैं उनमें से नए हरूफ हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह ताला। और आखिर में नुक्ता तालीम होगा आपके शौक को बढ़ाने के लिए। इस सबक में 15 नए अल्फाज हैं जो कुरान में तकरीबन 1390 बार हैं। और इंशाल्लाह ताला हम सबक नंबर 7 के इख्तिताम तक 80 ऐसे अल्फाज सीख चुके होंगे जो कुरान में 26,082 बार आए हैं। जैसे कि हम सब जानते हैं कुरान में कुल तकरीबन 4500 अल्फाज हैं जो तकरीबन 78,000 बार आए हैं। तो आज के सबक का आगाज करते हैं सबसे पहले रुकू के अज़कार से। रुकू के अज़कार में हम सुबहाना रब्बी यल अजीम 3 बार पढ़ते हैं। आइए हम इसका तर्जमा सीखते हैं। सुबहाना हमें तर्जमा ऑलरेडी आता है, लेकिन इसको हम इस तरह से सीखेंगे कि अब हमें समझ आएगी इसका मफहूम क्या है। तर्जमा और मफहूम थोड़ी डिफरेंट चीज होती है, तो हम मफहूम इसका समझने की कोशिश करते हैं। सुबहाना पाक है। अब किस चीज से पाक है? हमने कभी सोचा है किस चीज से पाक है? हर ऐब और बुराई से पाक है। जैसे सुबहान अल्लाह हम कहते हैं ना, तो क्या मतलब होता है? सुबहान अल्लाह का मतलब होता है कि अल्लाह हर किस्म की कमी और नुक्स से पाक है। तो सुबहान क्या है? पाक है हर ऐब और बुराई से। रब्बी मेरा रब, हमने टेबल किया है ना, रब्बुहु रब्बुहुम रब्बु का रब्बी। रब्बी मेरा रब। रब कौन है? मेरी परवरिश करने वाला, मेरे जिस्म के एक एक जर्रे को पालने वाला। तो यहाँ पे रब्बी मेरा रब, पाक है मेरा रब। अल अजीमु जो अजमत वाला है, जो बड़ाई और ताकत वाला। अजीम का मतलब होता है बड़ाई और ताकत दोनों। अज़्म अरबी में कहते हैं हड्डी को। हड्डी मजबूत होती है, उसी से ये निकला है लफ्ज अल अजीम, बड़ाई और ताकत दोनों। अब इस जिक्र में 4 बातें हैं, उनको तसव्वुर और एहसास के साथ पढ़िए। सबसे पहली बात, मेरा रब पाक है, सुबहाना से पाक है हर ऐब और कमी से। यानी वो जालिम नहीं है, वो नाइंसाफी करने वाला नहीं है, वो बेमकसद चीजों को पैदा करने वाला नहीं है। उसको ना थकन आती है ना नींद। वो कमजोर नहीं और उसको किसी का खौफ नहीं। उसने जो भी हुक्म दिए हैं उनमें कोई खराबी नहीं। और मेरी जिंदगी में जो इम्तिहान वाले हालात हैं उन पर मुझे कोई शिकायत नहीं है। अगली बात, रब, वो रब है। वो मेरी आपकी हम सबकी परवरिश करता है, वो हमारी हर चीज का ख्याल रखता है। वो हमारे करोड़ों खुलियों को कंट्रोल करता है और हमारे जिस्म के अरबों खुलियों में जो हरारे हरकत करते रहते हैं बगैर किसी तवानाई की मदद के, वो भी सिर्फ अल्लाह ताला ही उनको कंट्रोल करते हैं। वो हमें पल पल ऑक्सीजन के जरिए गजा खिला रहा है। सिर्फ खाना ही नहीं, हमारा हमारे खून का निजाम, हाजमे का निजाम, तमाम के तमाम जो निजाम है वो सब कुछ अल्लाह ताला ही चला रहा है, इसलिए वो रब है। अगली बात है, वो मेरा रब है, मेरे जर्रे जर्रे की परवरिश करने वाला। यानी पहली बात हमने की कि वो रब है, अगली बात कही कि वो मेरा रब है। अब आप जब ये कहना कि मेरा रब, तो इस बात को इतनी अपनायत से कहें जैसे एक माँ अपने बच्चे को के सामने दूसरों से कहती है मेरा बेटा बहुत अच्छा है, तो उस बात में प्यार झलकता है। उसमें वो क्या कहती है? मेरा बेटा। वो ओन करती है उसको। इसी तरह से आप ओन कीजिए कि वो मेरा रब है, अपनायत के साथ। वो अजीम है, यानी ऐसी बड़ाई वाला है जिसको ना तो कोई झुका सकता है और ना उस पर कोई दबाव डाल सकता है। तमाम की तमाम बड़ाइयां और ताकत सिर्फ उसके लिए है। अब इस तसव्वुर के साथ कि अल्लाह ताला पाक है और अजमत वाला है और वो मेरा रब है, अल्लाह ताला से दुआ करें कि वो हमें अपनी रबूबियत को मानने की तौफीक दे। और प्रैक्टिस कीजिए सुबहाना रब्बियल अजीम, पाक है मेरा रब अजमत वाला। अगले 15 सेकंड आपके लिए।
कौन सा जिक्र सिखाता है कि अल्लाह के किसी हुक्म में कोई ऐब नहीं? ये भी हमने पढ़ा है। इनमें से कौन सा हो सकता है आपके ख्याल में? चैट बॉक्स में लिखिए जरा। जी, अरीबा गुलाम मोहिउद्दीन। अल्हम्दुलिल्लाह तो सिखाता है कि अल्लाह ताला की तमाम तारीफें और शुक्र है। तो हमने भी बात की ना कि नुक्स से पाक है और ऐब से पाक है उस। जी बिल्कुल ठीक, लुबना, अरीबा, शमीम, बिल्कुल ठीक। बी। अब रकू से उठते वक्त हम जो तस्बीह कर पढ़ते हैं वो है सामी अल्लाह लिमन हामिदा। सामी अल्लाह, सामिया, सुन ली। सामिया, सुन ली। समात से सामिया। सामिया, सुन ली। अल्लाहु, अल्लाह ने। सुन ली अल्लाह ने। लिमन, दो टुकड़े हैं, लिए, ली और मन। उसके लिए या उसकी, जिसने, मन जो या जिसने के माने में आता है ना, मन जो है वो मैंने आपको बताया था कि मन कौन के अलावा और मानों में भी आता है। तो मन और दूसरा मानी जो है वो इसका है जो या जिसने। सुन ली उसकी जिसने, हामिदाहू, तारीफ की उसकी। हु ये वही वाला हु हुम वाला। हामिदा, तारीफ की, हमसे हमें याद है, अल्हम्दुलिल्लाह से हमने याद किया था। हामिदा, तारीफ की। हु, उसकी। किसकी? अल्लाह ताला की, क्योंकि जुमले के शुरू में अल्लाह ताला की बात हो रही है कि सुन ली अल्लाह ने उसकी, जिसने तारीफ की उसकी। अब अल्लाह सबकी सुनता है, हर इंसान की, जो भी मखलूकात उसने पैदा की उन तमाम मखलूकात की वो सुनता है। मगर यहाँ पर हम्द करने वाले के लिए सुनने का खास जिक्र है। यानी जो हम्द करता है उसके उसके लिए खास तौर पे अल्लाह ताला ने जिक्र फरमाया है कि वो अल्लाह की सबकी उसकी सुनता है। इसलिए हमें पूरे शौक से इसकी हम्द करनी चाहिए। पहले हमने कहा सामी अल्लाह लिमन हामिदो। उसके बाद हम्द कैसे की? रब्बाना वला कल हम। अल्लाह ताला जो है वो हमारे हम्द करने का मोहताज नहीं। हमारे हम्द करने से उसको कोई फायदा नहीं पहुंचता, और ना ही करने से ना उसको कोई नुकसान होता है। हम्द करने का पूरा फायदा जब वो हमें ही मिलता है। हम्द का मतलब क्या है? तारीफ और शुक्र दोनों। जब हम अल्लाह ताला की तारीफ करेंगे, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करेंगे, तो उसका फायदा हमें होगा। अल्लाह ताला को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि हम उसकी तारीफ करते हैं या नहीं करते हैं। आप अल्लाह ताला की तारीफ करते हुए और अल्लाह ताला के का शुक्र अदा करते हुए प्रैक्टिस कीजिए। सामी अल्लाह लिमानी हामिदाहू। सुन ली अल्लाह ने उसकी, जिसने तारीफ की उसकी। अगले 15 सेकंड आपके लिए। अब सामी अल्लाह लिमानी हामिदा के बाद हम कहते हैं रब्बना वाला कल हमद। पहले हमने बात की कि सुन ली अल्लाह ने उसकी, जिसने तारीफ की उसकी। अब तारीफ है रब्बाना, ए हमारे रब। मैंने आपको शायद पहले भी बताया था कि रब्बाना रब्बुना डिफरेंट चीज है। रब्बाना है हरफ निदा, ए हमारे रब, और रब्बुना है हमारा रब। और रब्बाना, ए हमारे रब। वाला का तीन टुकड़े होंगे, वा और ला, लिए का और तेरे। तेरे लिए, तू अकेला उसका मुस्तहिक है, सिर्फ तेरे ही लिए है। अल्हम्दु, हर किस्म की तारीफ और शुक्र, तमाम तारीफें और शुक्र। अब रब्बाना कहते हुए इस लफ्ज के मानी ही को जहन में लाए तो खुद ब खुद हमारे दिल से अल्लाह की तारीफ और उसका शुक्र निकलेगा। क्योंकि हमद के सही मानी यही है, तारीफ और शुक्र। जब हम कहेंगे ना रब्बाना, ए हमारे रब, जब हम उसको पुकारेंगे तो तब हमारे दिल से भरपूर तरीके से अल्लाह की तारीफ और शुक्र निकलेगा। पूरे दिल से, कभी शुक्र के जज्बे से भरपूर और कभी तारीफ के जज्बात के साथ हमद कीजिए। और प्रैक्टिस कीजिए रब्बाना वाला कल हमद, ए हमारे रब तेरे ही लिए हर किस्म की तारीफ है। अगले 15 सेकंड आपके लिए। अब रुकू का एक और जिक्र।
ہم نے یہاں تک تو ہم سب کو آتا ہے، یہ ایک اضافی ذکر ہے جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب رکوع سے سر اٹھاتے تو کہتے، سامی اللہ من حمیدہ، سن لی اللہ نے اس کی جس نے تعریف کی اس کی، ربنا ولک الحمد، اور اے ہمارے رب تمام تعریفیں تیرے ہی لیے۔ اب اگلی بات کیا ہو رہی ہے؟ مل السماواتی و مل الارضی و مل ما بینہما و مل ما شئت من شیء بعد۔ تعریف اور شکر کے ساتھ آگے اضافہ کیا ہو رہا ہے؟ مل السماواتی، مل آ کا مطلب ہے بھر کر، کسی چیز کو بہت اوپر تک بھر کر، لب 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 ہم کہتے ہیں نا، گلاس بالکل پانی کا ایک قطرہ بھی اور نہ ڈل سکتا اتنا بھر کر۔ تو مل السماواتی، آسمانوں کے برابر، بھرنے کے برابر، یعنی جتنے آسمان ہیں ان سب کے برابر بھر کر۔ و مل السماوات کہتے ہیں آسمان کو، سما آسمان اور سماوات اس کی جمع ہے۔ و مل اور بھر کر، الارضی زمین، اور زمین کے بھرنے کے برابر، یعنی ہم اللہ کی جو تعریف اور شکر کر رہے ہیں اس کو ہم آگے ایکسپلین کر رہے ہیں کہ وہ آسمانوں کے بھرنے کے برابر اور زمین کے بھرنے کے برابر۔ و مل اور بھر کر، ماں جو بینہما، بین درمیان، ہما ان دونوں کے، کن دونوں کے؟ زمین اور آسمان کے، یعنی آسمانوں کے بھرنے کے برابر، زمین کے بھرنے کے برابر، اور جو کچھ ان چیزوں ان کے درمیان ہے ان تمام چیزوں کے بھرنے کے برابر۔ و مل اور بھر کر، ماں وہ تمام چیزیں جو شئتا تو چاہے، یعنی یہ سب پہلی بات کر دی، آسمانوں کے بھرنے کے برابر، زمین کے بھرنے کے برابر، اور ان دونوں کے درمیان بھرنے کے برابر، اور اس کے علاوہ وہ تمام چیزیں جو تو چاہے ان سب کے بھرنے کے برابر، کسی چیز میں سے بھی جو تو نے بنائی ہے، شے، اشیاء، اس کی جمع ہے من شیئن، اشیاء، شے جو ہے اشیاء کو کہتے ہیں، بادو اس کے بعد، یعنی پہلی تین چیزیں ہم نے کر لی کہ آسمانوں کے بھرنے کے برابر، زمین کے بھرنے کے برابر، ان دونوں کے درمیان بھرنے کے برابر، اور اس کے علاوہ جو تو چاہے اس کے بعد، جو تو چاہے ان تمام چیزوں کے بھرنے کے برابر۔ اب جدید تحقیقات کے مطابق آپ لوگ بھی یقیناً جانتے ہوں گے کہ ہمارے جو جتنے بھی آج کل کے یا سکسیس ٹرینرز ہیں یا موٹیویشنل سپیکرز ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر اس دنیا میں کامیاب اور خوشگوار زندگی گزارنا ہے تو انسان کو شکر یعنی گریٹیٹیوڈ سے بھرپور خیالات رکھنے ہوں گے۔ ایک غیر مسلم پروفیسر جو کہ سکسیس ٹرینر بھی ہے، اس نے یہ مشورہ دیا کہ روزانہ رات کو سوتے وقت ہر چیز کا شکر ادا کرتے ہوئے آپ اپنے جسم کو شکر کے پانی سے بھریے، یعنی آپ یہ تصور کریں کہ آپ اپنے جسم کو شکر کے پانی سے بھر رہے ہیں، گریٹیٹیوڈ کے پانی سے بھر رہے ہیں، گویا آپ کا جسم کا ذرہ ذرہ شکر میں تیر رہا ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ پروفیسر تو صرف جسم کو بھرنے کی بات کر رہا ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس عظیم الشان ذکر کو دیکھیں جس میں آپ سارے آسمان، ساری زمین اور سب کچھ اللہ کی تعریف اور شکر سے بھر دینا چاہتے ہیں۔ اس ذکر کے الفاظ بہت ہی زبردست ہیں۔ آرام کی زندگی میں شکر کی باتیں کرنا آسان ہے، ہماری زندگیاں بہت آرام دہ ہیں، ہماری زندگیاں بہت تکلیف سے دور ہے، ہمیں چھوٹے موٹے مسائل آتے ہیں لیکن الحمدللہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے بہت کچھ دیا ہے۔ ان تمام باتوں کے دوران شکر کی باتیں کرنا آسان ہے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کو دیکھیے جس میں آپ مسلسل آزمائشوں سے گزرتے رہے، اللہ کی راہ میں بے حد ستائے گئے، اور آپ کو کبھی بھی ایک کے بعد دوسرے وقت کا کھانا پیٹ بھر کر نہیں ملا۔ اور دوسری طرف اس ذکر کے الفاظ کو دیکھیے کہ جن کے ساتھ اتنی مشکلات ہیں لیکن وہ بھی اللہ کا ذکر جو کر رہے ہیں، جن الفاظ میں کر رہے ہیں کہ اس میں جس میں آپ نے اللہ کے شکر اور تعریف کے لیے ایسے الفاظ استعمال کیے ہیں جن کے قریب بھی کوئی انسانی کلام نہیں پہنچ سکتا۔ اور آخری جملہ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شکر کے جذبات کی عظیم سطح کو بیان کرتا ہے، یعنی آپ کہتے ہیں کہ اے اللہ، زمینوں اور آسمانوں کے بعد تو جو چاہے وہ بھی بھر کر، گویا آپ کہہ رہے ہیں کہ اے اللہ، اگر زمینوں اور آسمانوں سے بڑھ کر مجھے کوئی چیز معلوم ہوتی جو آپ کو پسند ہو تو میں اس کے بھرنے کے برابر آپ کا شکر ادا کروں۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو شکر کے جذبات کو پیدا کرنے کی ذکر میں تعلیم دی ہے، اس کی دھول تک بھی آج کے کامیابی کے گرو جن کو ہم سکسیس ٹرینر کہتے ہیں نہیں پہنچ سکتے۔ اتنے بڑے بڑے
सक्सेस ट्रेनर्स, इतने बड़े बड़े मोटिवेशनल स्पीकर्स भी इसकी धूल तक भी नहीं पहुंच सकते जो अल्फाज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुक्र के लिए अदा किए। फिस समावाती, फी का मतलब हमें पता है, समावात का भी आज हमने सीख लिया। क्या मतलब होगा फिस समावाती? चैट बॉक्स में लिखिए। फिस समावाती, फी समावाती, जी शमीम अख्तर बिल्कुल ठीक। फिस समावाती, आसमानों में। फी का मतलब में है ना, हमने पढ़ा है ना। फी ही, उसमें, फी ही, उन सब में टेबल भी हमने किया। चलें जी, अब आगे आ गई सजदे की तस्बीह। सुबहान रब्बी यल अला, इसमें पहले दो अल्फाज सुबहान और रब्बी हम सीख चुके हैं, पाक है मेरा रब। तीसरा लफ्ज है अल आला। आला कहते हैं सबसे बुलंद। अब जैसे कुछ चीजें अरबी, उर्दू, इंग्लिश तमाम जुबानों में कंपैरेटिव के लिए बोली जाती हैं। जैसे मैंने आपको बताया था कि अच्छा, बेहतर और बेहतरीन। ऐसे कबीर से हमने सीखा था अकबर। कबीर बड़ा, अकबर उससे बड़ा, सगीर छोटा, असगर उससे छोटा, अली बड़ा, आला उससे बड़ा, उससे ऊंचा। तो जब अल्लाह ताला के लिए बात होगी तो हमने क्या बात की थी कि हम उसको किसी से कंपैरिजन नहीं करेंगे, तब वो सबसे ज्यादा हो जाएगा। जैसे हमने अकबर कहा था सबसे बड़ा, ऐसे अल आला सबसे ऊंचा। पाक है मेरा रब जो सबसे बुलंद है। अब एक चीज मैं आपको बताऊं, मैं ऑनेस्टली स्पीकिंग, मैंने जब से ये पढ़ा था ना, ये जो आज मैं बात आपको बताने जा रही हूँ, ये वाली बात जब मैंने सीखी थी या पढ़ी थी, उसके बाद से मुझे ये लगता है कि मुझे सजदा, जो मेरे सजदे में जो सुकून आया है, जो मुझे मेरे सजदे में खुशी मिलती है, जो मुझे एक कहने से इत्मीनान मिलता है, वो शायद इससे पहले नहीं था। और मेरी कोशिश होती है कि मैं नमाज हमेशा खड़े होकर अदा करूं, ताकि मैं सजदा जमीन पर कर सकूं। किसी मजबूरी की वजह से अगर मुझे एक आध दफा कभी करनी भी पड़ी है तो मुझे बहुत मुश्किल लगता है चेयर पे बैठ के नमाज पढ़ना। तो अब आप ये देखें कि कौन से अल्फाज थे। अब देखें, सजदे की जो हमारी हालत होती है वो मुकम्मल स्पुर्दगी की होती है। यानी हम उस वक्त मुकम्मल तौर पे अपने आप को अल्लाह ताला की स्पुर्द कर चुके होते हैं। इसमें भी चार बातें, उनको भी उसी तरह तसव्वुर और एहसास से पढ़िए। पहली बात क्या है? सुबहाना, पाक है, उसकी पाकी। दूसरी बात रब, उसकी रबूबियत। तीसरी बात रब्बी, मेरा रब, अपनाइयत कि वो मेरा रब है। और चौथी बात उसकी बुलंदी को। पहले तीन का जिक्र हम रुकू की तस्वीर में कर चुके हैं। अब हम चौथी बात की तरफ आते हैं। अल आला, यानी सबसे ऊंचा, सबसे बुलंद। अब आप ये देखें कि मैं और आप जब हम सजदा करते हैं तो हम क्या करते हैं? नीचे अपना सर जमीन पर रखे हुए हैं, और अल्लाह अर्श पर सबसे ऊपर है। और ये बंदे की सबसे सच्ची पोजीशन है कि अल्लाह ताला अर्श पर सबसे ऊपर है, बंदा सबसे नीचे जमीन पर है, सजदे में। और इसके बावजूद बंदा अल्लाह के सबसे करीब जो होता है वो सजदे में होता है। जब आप सजदे में जाते हैं तो आप अर्श बाला पे जो अल्लाह ताला है उसके, उससे डायरेक्ट आपका कनेक्शन हो जाता है। जब आप इस चीज को तसव्वुर करके नमाज पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह ताला आपको सजदे में ज्यादा खुशी, ज्यादा इत्मीनान। थोड़ी देर पहले हमने बात की कि जदीद तहकीक के मुताबिक अगर इस दुनिया में कामयाब और खुशगवार जिंदगी गुजारना है तो इंसान के अंदर दो अहम चीजें होनी चाहिए: मस्बत रवैया यानी पॉजिटिव एटीट्यूड, और शुक्र यानी ग्रेटिट्यूड। ऊपर शुक्र का जिक्र आ चुका है। हमारी नमाज का क़याम कहाँ से शुरू होता है? अल्हम्दुलिल्लाह से। और खत्म कहाँ पे होता है? वाला कल हमद। यानी हम से शुरू होके हमद पर क़याम जो हमारा खत्म होता है। अब आइए तस्बीह पर। हम रोजाना 200 से ज्यादा बार ये तस्बीह पढ़ते हैं, सुबहाना रब्बी वाली। नमाज में सबसे ज्यादा जिक्र यही है, यानी सुबहाना रब्बी। और अल्लाह ताला जो भी बात हमसे दोहराना चाहता है उसकी कई वजूहात हो सकती है। और उसमें से एक वजह यह हो सकती है कि हमारे फिक्र की खूब तरबियत हो। सुबहाना रब्बी में कई पहलू से हमारी तरबियत है जिनको हम अभी देख चुके हैं।
تسبیح کرتے وقت ہم جھک جاتے ہیں اور زمین پر اپنا سر رکھ کر پڑھتے ہیں، اور وہ بھی ربی کہہ کر اپنا یس، گویا ہم کہہ رہے ہیں کہ اے اللہ میں بالکل راضی ہوں اور مجھے کوئی شکایت نہیں۔ اگر ہم ان احساسات کے ساتھ یہ تسبیحات پڑھیں گے تو ایسا مثبت رویہ، ایسا پازیٹیو ایٹیٹیوڈ پیدا ہوگا جس کا 1% بھی موجودہ دور کے جو کامیابی کے ماہرین، جن کو ہم سکسیس ٹرینرز کہتے ہیں، وہ ہمیں نہیں دے سکتے۔ یاد رکھیے کہ اللہ جو بھی کرتا ہے اس میں کوئی عیب نہیں۔ حالات یا تو ہمارا امتحان ہوتے ہیں اور کچھ ہماری اپنی غلطیوں کا نتیجہ ہوتے ہیں۔ جب ہم اس بات کو سمجھ جائیں گے تو ہماری زندگی میں پازیٹیو ایٹیٹیوڈ یعنی مثبت رویہ خود بخود پیدا ہو جائے گا، اور گریٹیٹیوڈ یعنی شکر ہمارے اندر سے نکلے گا۔ جو بھی حالات ہوں ان پر صبر کرتے ہوئے جتنا ہو سکے اچھا کام کرنے کی کوشش کیجیے، اسی میں کامیابی کا راز ہے۔ پریکٹس کیجیے، سبحان ربی الاعلی، پاک ہے میرا رب سب سے بلند۔ اگلے 15 سیکنڈ آپ۔ اب اپنی زندگی، میں نے کورس کے شروع میں آپ کو بتایا تھا کہ ہم جو بھی سیکھیں گے اس کو ہم اپنی زندگی میں لانے کا طریقہ بھی سیکھیں گے۔ کیسے لا سکتے ہیں؟ سب سے پہلے دعا کریں کہ اللہ میری مدد کر تاکہ میں اپنی زندگی کی ہر آزمائش کو قبول کر سکوں اور تجھ سے کوئی شکایت نہ ہو، اور میں کبھی یہ نہ کہوں کہ میرے ساتھ یہ کیوں ہوا۔ جب ہم یہ اپنے اندر لے آئیں گے نا یہ بات، آپ یقین کریں کہ آپ کی زندگی چینج ہو جائے گی۔ آپ کو خود پتا چلے گا کہ آپ کی زندگی میں کتنی پازیٹیوٹی آ گئی۔ اپنا احتساب کریں کہ میں کتنی دفعہ شکایت کرتی ہوں کہ اپنے رنگ، ہمیں ہمیں اکثر عادت ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں سانولا کیوں بنایا ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمارا یہ والا کلر کیوں بنایا ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمارا یہ نقش، ہماری ناک ایسی کیوں بنائی ہے، ہماری آنکھیں ایسی کیوں بنائی ہے، ناک، چہرہ، جسم، خاندان کی اکثر ہمیں شکایت ہوتی ہے اللہ تعالیٰ نے ہمارے خاندان والے ہی ایسے بنانے دے۔ موسم کی ہم شکایت کرتے ہیں، جیسے آج کل سخت گرمی ہے اور ہم اکثر کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اتنی گرمی کیوں کر دی، اور موجودہ حالات کی، یہ بھی ہم لوگ پاکستانی، ہم کو عادت ہے کہ ہر بات میں کہ حالات ایسے ہیں، پاکستان کے تو حالات ہی اچھے نہیں۔ اپنا احتساب کریں کہ میں کتنی دفعہ شکایت کرتے ہیں، اور اس کے بعد پلان کریں کس طرح سے کہ اس سچائی پر دھیان دیں کہ اللہ جو بھی کرتا ہے وہ مکمل کرتا ہے، اس میں کوئی عیب یا کمی نہیں ہوتی۔ حالات یا تو ہمارا امتحان ہوتے ہیں اور کبھی کبھار ہماری غلطیوں کا نتیجہ۔ اس کے بعد تبلیغ کیجئے، اس پیغام کو پھیلائیے اور لوگوں کو بتائیں کہ ہمیشہ اللہ سے دعا کرتے رہیں اور اس کا شکر ادا کرتے رہیں، اگر آپ اپنی زندگی میں پازیٹیوٹی چاہتے ہیں۔ چلیں جی، چیٹ باکس میں لکھیے ہم اللہ کے سب سے قریب کب ہوتے ہیں؟ جی شمیم اختر بالکل ٹھیک۔ لبنہ لیاقت جی بالکل ٹھیک۔ اریبہ بالکل ٹھیک، ماشاء اللہ سے۔ سبحان ربی اعلیٰ میں کتنی باتیں ہیں؟ سبحان پاک ہے، رب رب ہے، ربی میرا رب ہے، اور چوتھی بات ہے بلند ہے، سب سے اونچا ہے۔ جی بالکل ٹھیک لبنہ لیاقت۔ اریبہ بالکل ٹھیک۔ اب یہاں پہ ہم ایک 30 سیکنڈ کی بریک لیتے ہیں اور اس کے بعد ہم گرامر پڑھیں گے۔
अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। आओ कुरान समझे सबक नंबर 7 के बी पार्ट यानी ग्रामर में आप सबको खुश आमदीद। कवायद यानी ग्रामर में हमने क्या पढ़ा है? लफ्ज की किस्में और हरूफ जर। और आज कुछ नए हरूफ जर पढ़ेंगे, इला, मा, और इंदा। ग्रामर टीपीआई के साथ आप सब लोग मेरे साथ करेंगे। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए और सब मिलकर कीजिए। अल्फाज यानी कलमे की 3 किस्में हैं। इस्म, फेल, हर्फ। इस्म किसी का नाम, जैसे किताब, मक्का, या सिर्फ मुस्लिम, मोमिन वगैरह। इसकी निशानियां क्या है? ये शुरू में अलिफ लाम होगा, या आखिर में दो पेश, दो जबर या दो जेर की तनवीन होगी, या आखिर में वाव नून या नून अलिफ ता होगा। फेल जिससे काम के होने या करने का पता चले। हर्फ जो इस्म और फेलों को मिलाए। इस्म हम पढ़ चुके हैं, फेल इंशाल्लाह आगे हम पढ़ेंगे, और हर्फ हम पढ़ रहे हैं। ये कुछ हरूफ हमने किए थे, उनका हम एक दफा आधा यानी दोहरा लेते हैं। बी, फी और अला। बी से, फी में, और अला पर। ये 3 हरूफ इन 7 जमायर के साथ मिलकर 3591 बार आए थे। ये वाला टेबल आप में से कोई हैंड रेज करके कंप्लीट टेबल करवा दे। जी, शमीम अख्तर। जी, बी ही उससे, बीहिम उन सब से, बीका आप से, बी मुझसे, बीकुम आप सब से, बिना हम से, फी ही इसमें, फी हिम इन सब में, फी का आप में, फी या मुझ में, फी कुम आप सब में, फी ना हम सब में, अलैहि उस पर, अलैहिम उन सब पर, अलैका आप पर, अलैया हम पर, अलैकुम आप सब पर, अलैना मुझ पर। जजाकल्ला सिस्टर, बिल्कुल ठीक। अच्छा, इसमें अरीबा आप मुझे बताएंगी, इस टेबल में एक मिस्टेक है, वो आप मुझे पॉइंट आउट करेंगी कहाँ पर है? अलैना मुझ पर। जी, अलैना हम पर होगा और अलैया मुझ पर होगा। ये दोनों जो हैं ये चेंज हैं। ठीक है, ये गलती से हुआ हुआ है ऐसा। ये बल्कि कुछ स्लाइड्स पे मैंने ठीक कर किया भी था, लेकिन शायद इस पे रह गया था। ये बेसिकली स्लाइड्स ओरिजिनली इसी तरह से हमें मिली थी, तो इंशाल्लाह इसको मैं ठीक कर लेती हूँ। लेकिन इससे थोड़ा सा हमें ये भी पता चल जाता है कि आप लोग कितने एक्टिव हैं। चलें जी। अब हम, ये हमने क्या किया, बी, फी और अला को हु, हुम, का, यी, कुम, ना से मिलाकर हमने जो टेबल बनाया था, वो तकरीबन 3600 बार आया। और बी को हमने याद रखने के लिए क्या जुमला था? बिस्मिल्लाह। फी को याद रखने के लिए फी सबीलिल्लाह, और अला को याद रखने के लिए अस्सलामु अलैकुम। अब आज के सबक की तरफ बढ़ते हैं। गहरी सांस लीजिए, अल्लाह ताला से दुआ कीजिए, रब्बी जिदनी इल्मा। आज के सबक में हम पढ़ेंगे इला, मा और इंदा। इनको इन तमाम जमायर से जोड़कर हम नए अल्फाज बनाएंगे, और इंशाल्लाह ताला हम उसकी प्रैक्टिस करेंगे। इला, इला को याद रखने के लिए हम अक्सर एक जुमला इस्तेमाल करते हैं, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। यकीनन हम अल्लाह ताला की तरफ से हैं, अल्लाह ताला के लिए हैं, और यकीनन हमने उसी की तरफ लौटना है। इला, तरफ। ये इला का जो टेबल है, ये कुरान मजीद में 736 बार आया है। इलैहि उसकी तरफ, इलैहिम उन सब की तरफ, इलैका आपकी तरफ, इलैया मेरी तरफ, इलैकुम आप सब की तरफ, इलैना हमारी तरफ। अच्छा, अला और इला दोनों में फर्क है, आपने इसको बिल्कुल क्लियर बोलना है, वरना दोनों का वो उल्ट हो जाएगा मतलब। इलैहि उसकी तरफ, इलैहिम उन सब की तरफ, इलैका आपकी तरफ, इलैया मेरी तरफ, इलैकुम आप सब की तरफ, इलैना हमारी तरफ। जी, अरीबा गुलाम मोहिउद्दीन आप करवाएं। इलैहि उसकी तरफ, इलैहिम इन सब उन सब की तरफ, इलैका आपकी तरफ, इलिया मेरी तरफ, इलैकुम आप सबकी तरफ, अलैना हमारी तरफ। जजाकल्ला बेटा। लुबना लियाकत। इलैहि
اس کی طرف، الیہم ان سب کی طرف، الیکا آپ کی طرف، الیہ میری طرف، الیکم آپ سب کی طرف، الینا ہماری طرف۔ جزاک اللہ سسٹر۔ شمیم اختر سسٹر آپ کروائیں۔ جی، الیہی اس کی طرف، الیہم ان سب کی طرف، الیکا آپ کی طرف، الیہ میری طرف، الیکم آپ سب کی طرف، الینا ہماری طرف۔ جزاک اللہ سسٹر۔ الل جنہ، ابھی ہم نے الا کا مطلب دیکھا جنت، جنت کو کہتے ہیں، تو کیا اس کا ترجمہ ہوگا؟ چیٹ باکس میں لکھیے الل جنہ۔ جی بالکل ٹھیک، قریبہ، شمیم اختر، لبنہ لیاقت، جی بالکل ٹھیک، جنت کی طرف۔ اب اگلا لفظ ہے ماء۔ ماء کہتے ہیں ساتھ کو۔ اردو میں بھی ماں کا لفظ استعمال بعض دفعہ ہوتا ہے، بما اہل و یال۔ پہلے جب اردو میں کارڈز چھپتے ہوتے تھے نا، تو بما اہل و یال، اہل و یال کے ساتھ ہوتا تھا، لکھا جاتا تھا۔ تو ماء ساتھ، ان اللہ مع الصابرین، یقیناً اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ معہو اس کے ساتھ، معہم ان سب کے ساتھ، معکا آپ کے ساتھ، معی میرے ساتھ، معکم آپ سب کے ساتھ، معنا ہمارے ساتھ، معہو معہم، معکا معی، معکم معنا، معہو اس کے ساتھ، معہم ان سب کے ساتھ، معکا آپ کے ساتھ، معی میرے ساتھ، معکم آپ سب کے ساتھ، معنا ہمارے ساتھ۔ جی اریبہ کروائیں آپ۔ معاہو اس کے ساتھ، معاہم ان سب کے ساتھ، معاکا آپ کے ساتھ، معائی میرے ساتھ، معاکم آپ سب کے ساتھ، معانا ہم ہمارے۔ جزاک اللہ بیٹا، بالکل ٹھیک۔ شمیم اختر سسٹر آپ کروائیں۔ جی، معاؤ اس کے ساتھ، معاون ان سب کے ساتھ، معاقا آپ کے ساتھ، معی میرے ساتھ، معاکم آپ سب کے ساتھ، معانا ہمارے ساتھ۔ جزاک اللہ سسٹر۔ لبنہ لیاقت۔ لبنہ لیاقت آپ کروائیں، انمیوٹ کیجیے اپنے آپ کو۔ معاہو اس کے ساتھ، معاہم ان سب کے ساتھ، معاکا آپ کے ساتھ، معی میرے ساتھ، معاکم آپ سب کے ساتھ، معنا ہم سب کے ساتھ۔ جزاک اللہ سسٹر۔ اب عربی بول چال۔ حل اللہ معاہو، کیا اللہ اس کے ساتھ ہے؟ نام اللہ معاہو، جی ہاں اللہ اس کے ساتھ ہے۔ حل اللہ معاہم، کیا اللہ ان سب کے ساتھ ہے؟ نام اللہ معاہم، جی ہاں اللہ ان سب کے ساتھ ہے۔ حل اللہ معاکا، کیا اللہ آپ کے ساتھ ہے؟ نام اللہ معی، جی ہاں اللہ میرے ساتھ ہے۔ حل اللہ معاکم، کیا اللہ آپ سب کے ساتھ ہے؟ نام اللہ معنا، جی ہاں اللہ ہم سب کے ساتھ ہے۔ جی اریبہ آپ کوشچن کریں اور شمیم اختر آپ آنسر کریں۔ حل اللہ معاہو، نعم اللہ معاؤ، حل اللہ معہم، نعم اللہ معاؤ، حل اللہ معاک، نعم اللہ معی، حل اللہ معاکم۔ نعم اللہ معانا۔ جزاک اللہ سسٹرز، بالکل ٹھیک۔ ماں آقا کا ترجمہ کیجیے، ابھی ہم نے سیکھا ماں آقا۔ جی لبنہ بالکل ٹھیک، شمیم اختر بالکل ٹھیک، اریبہ بالکل ٹھیک۔ حل ماں آقا کتاب، حل ماں آقا کتاب، کیا کتاب اس کے ساتھ ہے؟
हल माँ का किताब। जी अरीबा बिल्कुल ठीक, लुबना बिल्कुल ठीक। नाअम माई किताब, शमीम अख्तर बिल्कुल ठीक। इन्नल्लाहा मा अना, इन्नल्लाहा मा अना। इन्ना का मतलब आपको पता है, बेशक अल्लाह, अल्लाह। मा अना। जी अरीबा बिल्कुल ठीक, शमीम अख्तर था में नहीं, है में आएगा। जी लुबना लियाकत बिल्कुल ठीक। माँ आहू का मोन्नस बताएं। वैसे तो अभी हम प्रैक्टिस करेंगे, माँ आहू का मोन्नस क्या होगा। मोन्नस, ये आप जमा बता रही हैं रीबा। जी लुबना लियाकत बिल्कुल ठीक। जी शमीम अख्तर बिल्कुल ठीक। अच्छा, अगला लफ्ज है इंदा। इसका मतलब है पास। कम रियालन इंदा का। आपके पास कितने रियाल हैं। पैसों की बात हो रही है ना, तो याद रखना आसान है। इंदा हूँ उसके पास, इंदा हूँ उन सबके पास, इंदा का आपके पास, इंदी मेरे पास, इंदा कुम आप सबके पास, इंदा ना हमारे पास। इंदा हूँ, इंदा हूँ, इंदा का, इंदी, इंदा कुम, इंदा ना, इंदा हूँ उसके पास, इंदा हूँ उन सबके पास, इंदा का आपके पास, इंदी मेरे पास, इंदा कुम आप सबके पास, इंदा ना हमारे पास। जी लुबना, आप करवाएं। इंदहु उसके पास, इंदहुम उन सबके पास, इंदा का आपके पास, इंदी मेरे पास, इंदकुम आप सबके पास, इंदना हम सबके पास। जजाकल्ला सिस्टर। शमीम अख्तर सिस्टर, आप करवाएं। इंदहू उसके पास, इंदहू उन सबके पास, इंदका आपके पास, इंदी मेरे पास, इंदकुम आप सबके पास, इंदना हमारे पास। जजाकल्ला सिस्टर। अरीबा आप बताएं, करवाएं। इंदहु उसके पास, इंदहुम उन सबके पास, इंदका आपके पास, इंदी मेरे पास, इंदकुम आप सबके पास, इंदना हमारे पास। जजाकल्ला बेटा। अब अरबी बोलचाल। हल इंदहु कलम, क्या उसके पास कलम है। नाम इंदहु कलम, जी हाँ उसके पास कलम है। हल इंदहुम कलम, क्या उन सबके पास कलम है। नाम इंदहुम कलम, जी हाँ उन सबके पास कलम है। हल इंदा का कलम, क्या आपके पास कलम है। नाम इंदी कलम, जी हाँ हमारे पास कलम। हल इंदा कुम कलम, क्या आप सबके पास कलम है। नाम इंदाना कलम, जी हाँ हम सबके पास कलम है। जी लुबना, आप क्वेश्चन करें और अरीबा आप आंसर करें। हल इंदहु कलम, नाम इंदहु कलम। हल इंदहु कलम, नाम इंदहुम कलम। हल इंदका कलम, नाम इंदी कलम। हल इंदकुम कलम। नाम इंदना कलम। जजाकल्ला सिस्टर्स बिल्कुल ठीक। चलें जी, अभी हमने पढ़ा है हल इंदा कलम, इसका क्या जवाब होगा। जी शमीम अख्तर बिल्कुल ठीक, लुबना बिल्कुल ठीक, अरीबा बिल्कुल ठीक। चलें, तर्जमा कीजिए, मेरे पास एक किताब है। मेरे पास एक किताब है, जहन में रखना है आपने। खास किताब नहीं है, एक किताब है, कोई भी एक किताब, आ बुक। जी लुबना बिल्कुल ठीक, शमीम अख्तर बिल्कुल ठीक, अरीबा बिल्कुल ठीक। हिंदी किताब, मेरे पास एक किताब है। अब हमने सीखा था रब्बूहू उसका रब से, रब्बुहा उस औरत का रब। अब हम उसी तरह से इलैही उसकी तरफ, इलैहा उस औरत की तरफ।
علیہ اس پر، علیہ اس عورت پر، اندہ اس کے پاس، اندہ اس عورت کے پاس، یعنی ہو اور یا ہی کی جگہ پہ ہا لگے گا تو وہ مؤنث ہو جائے گا، اور ہم اس کا اشارہ لیفٹ ہینڈ سے کریں گے۔ اب یہ والا جو ٹیبل مکمل ٹیبل ہے یہ لبنہ آپ کروائیں۔ الیہ اس کی طرف، الیہم ان سب کی طرف، الیکا آپ کی طرف، الیہ میری طرف، الیکم آپ سب کی طرف، الینا ہماری طرف، معاہو اس کے ساتھ، معاہم ان سب کے ساتھ، معاکا آپ کے ساتھ، معی میرے ساتھ، معاکم آپ سب کے ساتھ، معانا ہمارے ساتھ، اندہو اس کے پاس، اندہم ان سب کے پاس، اندا کا آپ کے پاس، اندی میرے پاس، اندکم آپ سب کے پاس، اندنا ہمارے پاس۔ جزاک اللہ سسٹر، بالکل ٹھیک۔ اب یہ جو الفاظ الا، ما اور اندا کو ان ضمائر کے ساتھ ملا کر جو ہم نے ٹیبل بنائی، یہ قرآن مجید میں تقریباً 1090 بار آیا۔ چلیں جی چھوٹا سا ٹیسٹ، الیہ، الیہ مطلب بتائیں کیا ہوگا؟ الیہ اس کی طرف، اس کی طرف، الیہ اس کی اس کی طرف، جی۔ ما انا، ما انا، ہمارے ساتھ، ما انا ہمارے ساتھ، اندا کا، اندا کا آپ، آپ کے پاس، پاس، آپ کے پاس، جی بالکل ٹھیک۔ اب نقطہ تعلیم، پچھلے سبق میں ہم نے کیا سیکھا تھا؟ بھولنے کا نظام، کہ ہم کیسے بھولتے ہیں۔ اب ہم یاد رکھنے کا نظام سیکھیں گے۔ کسی حد تک میں نے کل آپ کو ایکسپلین کر دیا تھا، تھوڑا سا ہی اس میں مزید بتانے کی ضرورت ہے آپ کو، میں نے وہ طریقہ کار بتا دیا تھا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ نہ بھولیں تو کیا کریں؟ دہرائیں۔ پہلی دہرائی، پہلی روین آپ جو بھی چیز سیکھیں اس کے 1 گھنٹے کے بعد کریں۔ 1 گھنٹے کے اندر اندر آپ اس کو ایک دفعہ ریوائز کر لیں، جیسے کہ میں نے کل بھی بتایا تھا۔ اسی لیے ہم کلاس کے بعد کوشش کرتے ہیں کہ 1 گھنٹے کے اندر اندر PDF سلائیڈز جو ہیں وہ شیئر کر دی جائیں۔ دوسرا آدھا یعنی دوسری دہرائی 1 دن بعد، آپ نے آج کلاس پڑھی، کوئی بھی چیز سیکھی، اس کو اگلے دن ایک دفعہ پھر دہرا لیں۔ اس سے کیا ہوگا کہ آپ کو وہ 1 ہفتے کے لیے مزید وہ چیز یاد ہو جائے گی۔ اسی لیے ہم ریکارڈنگ کی کوشش کر کے 24 آورس کے اندر اندر شیئر کر دیتے ہیں۔ تیسرا آدھا 1 ہفتے بعد، آپ نے 1 دن بعد دہرا لیا، اب آپ کو 1 ہفتے کے لیے وہ چیز یاد رہے گی۔ 1 ہفتے بعد دوبارہ اس کو دہرا لیں تاکہ وہ چیز آپ کو اگلے 1 مہینے کے لیے یاد ہو جائے۔ چوتھا آدھا، چوتھی ریویژن 1 مہینے بعد کر لیں، پھر 6 مہینے بعد۔ اب دہرانے کا ایک آسان طریقہ کیا ہے؟ جو ہم یہ ہوم ورک ہے نا، جو ہم آپ کو 7 ہوم ورک بتاتے ہیں ہر کلاس کے اختتام پر، یہ بڑا بہترین اور آسان طریقہ ہے آپ جو کچھ سیکھ رہے ہیں اس کو دہرانے کے لیے۔ یہ سارے ہوم ورک بہت آسان، مفید اور عملی یعنی پریکٹیکل ہے، ہر ایک انسان اس کو کر سکتا ہے۔ یہ 7 ہوم ورک کیا ہے اور کس طرح سے کام کرتے ہیں، انشاءاللہ ہم اگلے سباق میں یہ سیکھیں گے۔ الحمدللہ، یاد رکھیے سبق نمبر 7 کے اختتام پر ہم نے 80 ایسے الفاظ سیکھ لیے ہیں جو قرآن میں 26,082 بار آئے۔ 7 ہوم ورک نہیں بھولیں، 2 تلاوت کے، 5 منٹ مصحف سے دیکھ کر، 5 منٹ حافظے سے، 2 پڑھنے کے، کتاب سے، پاکٹ بک یا شیٹ سے۔ اس کورس کا لفظی ترجمہ اور قواعد کا MP3 سننا، اپنے ساتھی سے کورس کی باتیں کرنا اور نماز میں مختلف صورتوں کی تلاوت کرنا۔ آپ منتخب ہیں، اللہ نے قرآن سیکھنے کے لیے آپ کا انتخاب کیا ہے۔ اللہ کے اس انتخاب کو نظر انداز مت کیجیے۔ اللہ سے دعا کرتے رہیے، ربی زدنی علما، ربی زدنی علما، ربی زدنی علما۔ اے اللہ، قرآن کی کلاس میں قرآن کو سیکھنے میں ہماری مدد فرما۔ اگر آپ کلاس نہیں اٹینڈ کرتے ہیں تو کیا مطلب ہے اس کا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے، اللہ نے جو آپ کو انتخاب کیا تھا، اللہ نے جو آپ کو سلیکٹ کیا تھا اپنی کتاب سیکھنے کے لیے، آپ اس کو نظر انداز کر رہے ہیں، اس کو اگنور کر رہے ہیں۔ تو آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ اس کو اگنور نہ کریں۔ یہ انتخاب میں نے نہیں کیا، اس کلاس میں شامل ہونے کے لیے جو آپ کی سلیکشن ہے وہ میں نے نہیں کی، یہ اللہ تعالیٰ نے کی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے آپ اس کی کتاب سیکھیں۔ الفاظ معنی کی شیٹ اپنے فریج، دروازے یا ڈیسک ٹاپ پر پرنٹ نکال کر پیسٹ کر لیں اور آتے جاتے اس کو دہراتے رہیں تاکہ آپ کو یہ آسانی سے یاد ہو سکے۔ ٹیچر بنیے۔ آپ نے اس سبق میں جو سیکھا
اس کو سکھانا بہت آسان ہے، تو پھر سکھائیے، سب سے بڑا فائدہ آپ کو ہوگا، آپ خود اچھا سیکھیں گے۔ ٹریننگ چاہیے ہوگی تو وہ بھی ملے گی انشاءاللہ تعالی۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاکم اللہ